आज का हमारा जो टॉपिक है वो है मॉडर्न सिनेरियो। मॉडर्न सिनेरियो से मुराद है कि जदीद दौर में कंप्यूटर कौन कौन सी फील्ड्स में इस्तेमाल हो रहा है, या हम ये कह सकते हैं कि कंप्यूटर जो है उसकी कौन कौन सी आगे ब्रांचेज़ हैं जो आज के इस दौर में हमें बहुत सारी फैसिलिटीज़ दे रही हैं। हम उनकी सर्विसेज इस्तेमाल करके अपनी ज़िंदगी को आसान बना रहे हैं। ये जो फील्ड्स हैं कंप्यूटर की, ये आज इस मॉडर्न सिनेरियो के टॉपिक में हमने डिस्कस करनी है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि मॉडर्न सिनेरियो से मुराद है जदीद दौर। तो यहाँ पर जदीद दौर में आपको पता है कि हमारा ये जो वर्ल्ड है, हमारा ये जो ग्लोब है, वो कंप्यूटर की वजह से बहुत ज़्यादा तरक्की कर चुका है। हर फील्ड, हर शोबे में कंप्यूटर का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है और कंप्यूटर की खुद भी बहुत सारी ब्रांचेज़ हैं, कंप्यूटर की बहुत सारी कैटेगरीज़ हैं, कंप्यूटर की बहुत सारी आगे फील्ड्स हैं, जिनमें से चंद हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। बुक में उसने मेंशन किया हुआ है कि कंप्यूटर की बेशुमार फील्ड्स हैं, कंप्यूटर की बेशुमार हम कह सकते हैं कि इसकी बहुत सारे शोबाजात हैं, इसकी ब्रांचेज़ हैं, लेकिन आपके बुक के स्कोप से बाहर की बातें हैं, इसलिए सबको हम डिटेल से डिस्कस नहीं करेंगे। हम जो फील्ड्स डिस्कस करेंगे उनमें सबसे पहली फील्ड है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। स्टूडेंट्स, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का मतलब, वैसे अगर इसका हम उर्दू मायने देखें तो ये बनता है मसनूई ज़हानत, लेकिन ये वो फील्ड है कंप्यूटर की जिसमें रोबोटिक्स का इस्तेमाल किया जाता है। रोबोटिक्स एक फील्ड का नाम है जिसमें रोबोट्स के ज़रिए से काम लिया जाता है। वो टास्क जो इंसान के लिए डेंजरस हैं, वो टास्क जो इंसान खुद परफॉर्म नहीं कर सकता, उसके लिए वो रोबोट्स का इस्तेमाल करता है। ये जो फील्ड है इसे रोबोटिक्स की फील्ड कहते हैं और इसका जो असल नाम है वो है AI। AI स्टैंड्स फॉर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में ऐसी मशीनरी हम इस्तेमाल करते हैं जो कि ह्यूमन एफर्ट को कम करती है। वो टास्क जो हम खुद परफॉर्म नहीं कर सकते वो मशीन से परफॉर्म करवाते हैं। ये कंप्यूटर की एक फील्ड है जो इस टाइम पर टॉप पे मौजूद है, यानी सबसे ज़्यादा जिस फील्ड पे काम किया जा रहा है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की फील्ड है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की कुछ जो यूजेस हैं वो आज हम देखते हैं, जैसे कि हमारे पास सिक्योरिटी में इसका इस्तेमाल किया जाता है। फॉर एग्जांपल बायोमेट्रिक्स में इसका इस्तेमाल किया जाता है, यानी हमारे थंब इम्प्रेशन को हमारा फेस डिटेक्शन किया जाता है, हमारा थंब इम्प्रेशन रिकॉर्ड किया जाता है, और डिफरेंट जगहों पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की फील्ड को यूज़ करके लोग अपनी सिक्योरिटी को इम्प्रूव कर रहे हैं। और इसके बाद जो मॉडर्न सिनेरियो में कंप्यूटर जो इस्तेमाल हो रहा है बहुत ज़्यादा, वो वेब बेस्ड एप्लीकेशन के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है। स्टूडेंट्स, वेब बेस्ड एप्लीकेशंस किसे कहते हैं? वेब बेस्ड एप्लीकेशन से मुराद है वो सॉफ्टवेयर जो इंटरनेट से चलते हैं। आज उन सॉफ्टवेयर्स का दौर है जो कि ऑनलाइन सॉफ्टवेयर्स हैं, ऑफलाइन सॉफ्टवेयर्स का दौर नहीं है। आपको भी पता है कि हम उन गेम्स को खेलना पसंद करते हैं जो कि ऑनलाइन चलती हैं। हम दुनिया में लोगों के साथ मिलकर गेम खेलना पसंद करते हैं। ना सिर्फ गेम्स बल्कि और दूसरी दीगर एप्लीकेशंस हैं, जैसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, ये वेब बेस्ड एप्लीकेशंस कहलाती हैं। मिसाल के तौर पे हमारे मोबाइल फ़ोन में व्हाट्सएप होता है, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ये वेब बेस्ड एप्लीकेशंस हैं, यानी ये इंटरनेट के बगैर नहीं चलती। ऐसी एप्लीकेशंस का आज दौर है और वेब बेस्ड एप्लीकेशंस का इस्तेमाल करके हम बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल कर रहे हैं। तो जदीद दौर में वेब बेस्ड एप्लीकेशंस भी एक टॉप मोस्ट फील्ड कहलाती है। नेक्स्ट आती है हमारे पास ई कॉमर्स या एम कॉमर्स। ई कॉमर्स एक ऐसी फील्ड है जिसके ज़रिए से हम लोग घर बैठे हुए कारोबार कर सकते हैं, और आज हो रहा है। आज इस पूरी दुनिया में हम लोग कारोबार कर सकते हैं अपनी एक लोकेशन पर बैठे हुए। जी हाँ, हम अपनी एक लोकेशन पर बैठे हुए, यानी अगर हम अपने घर में भी बैठे हुए हैं तो हम पूरी दुनिया में अपनी सर्विस या अपनी कोई प्रोडक्ट को सेल कर सकते हैं। इसको कहते हैं ई कॉमर्स। ना सिर्फ प्रोडक्ट और सर्विस बल्कि वीडियोस भी सेल कर सकते हैं, हम ऑडियोज़ भी सेल कर सकते हैं, डॉक्यूमेंट्स भी सेल कर सकते हैं, अपनी कोई भी सर्विस हम पूरी दुनिया में सेल कर सकते हैं। इसको ई कॉमर्स या एम कॉमर्स कहते हैं। ई कॉमर्स इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स और एम कॉमर्स स्टैंड्स फॉर मोबाइल कॉमर्स। मोबाइल कॉमर्स का भी मतलब यही है में हमारा जितना भी हमारा आज इस वर्ल्ड के जो प्रोडक्ट्स बेची जा रही हैं, जितना भी आज ऑनलाइन कारोबार किया जा रहा है, आज के इस दौर में जितना ऑनलाइन कारोबार किया जा रहा है वो सब ई कॉमर्स और एम कॉमर्स में शामिल है। ई कॉमर्स और एम कॉमर्स के बाद नेक्स्ट आता है हमारे पास कंप्यूटर एनिमेशन, के जो आजकल
ہم لوگ اینیمیٹڈ موویز دیکھتے ہیں یا کارٹونز دیکھتے ہیں، یہ ساری کمپیوٹر اینیمیشن سے ریلیٹڈ فیلڈس کے اندر آتی ہیں۔ آج ہمارے پاس 3D گرافکس ہیں، آج ہمارے پاس اینیمیٹڈ کارٹونز اور اینیمیٹڈ کلپس موجود ہیں جن کو ہم دیکھتے ہیں، یہ ساری کی ساری کمپیوٹر اینیمیشن سے ریلیٹڈ ہیں، اور آج اس کا بہت زیادہ مارکیٹ میں بھی اسکوپ ہے، لوگ اس کو پسند کرتے ہیں، اور جو لوگ اس میں کام کرنا جانتے ہیں وہ اس سے بہت زیادہ فائدہ حاصل کرتے ہیں۔ اسے کہتے ہیں کمپیوٹر اینیمیشن۔ نیکسٹ آتا ہے ہمارے پاس ڈسٹریبیوٹیڈ کمپیوٹنگ۔ اسٹوڈنٹس، ڈسٹریبیوٹیڈ کمپیوٹنگ بھی ماڈرن سینیریو کی ایک فیلڈ ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے آج نیٹ ورک میں جتنے بھی کمپیوٹرز موجود ہوتے ہیں وہ سارے کمپیوٹرز ایک دوسرے کے ساتھ کنیکشن قائم کر کے ایک دوسرے کے ڈاٹا کو، ایک دوسرے کے سافٹ ویئرس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کی ایگزامپل ہمارے پاس آن لائن بہت ساری ویب سائٹس ہیں جہاں پہ ہم اپنا ڈاٹا شیئر کرتے ہیں اور لوگوں کا ڈاٹا بھی وہاں پر ہم دیکھتے ہیں، جس کی ایگزامپل ہمارے پاس فیس بک ہے، جس کی ایگزامپل ہمارے پاس یوٹیوب ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ ڈسٹریبیوٹیڈ کمپیوٹنگ انٹرنیٹ میں ہو، بلکہ ایک چھوٹے لیول پر ایک چھوٹا سا نیٹ ورک بھی بنا ہو، اس میں بھی ہو سکتی ہے۔ یعنی ایک چھوٹا سا نیٹ ورک ہو اور اس میں ایک کمپیوٹر کا ڈاٹا باقی سارے کمپیوٹرز یوز کر سکتے ہیں، اس کو ڈسٹریبیوٹیڈ کمپیوٹنگ کہتے ہیں۔ تو یہ ماڈرن سینیریو کی کچھ فیلڈز تھیں جن کا آج بہت زیادہ استعمال ہے۔ ہمارے پاس ماڈرن سینیریو میں ایک اور کمپیوٹر کی برانچ ہے جس کو کہا جاتا ہے ملٹی میڈیا یا ہائپر میڈیا۔ اسٹوڈنٹس، ملٹی میڈیا اور ہائپر میڈیا کا سب سے زیادہ استعمال آج جو ینگ جنریشن ہے وہ کر رہی ہے۔ ملٹی میڈیا سے مراد ہے ہمارے پاس ایسی انفارمیشن جو کہ ڈفرینٹ فارمز میں موجود ہے۔ ہمارے پاس ڈفرینٹ فارمز سے مراد ہے ڈفرینٹ ٹائپس کی انفارمیشن ہو سکتی ہے، لائک وہ ویڈیو کی شکل میں ہو سکتی ہے، وہ آڈیو کی شکل میں ہو سکتی ہے، وہ ٹیکسٹ ڈاکیومنٹس کی شکل میں ہو سکتی ہے، امیجز کی شکل میں ہو سکتی ہے۔ ڈفرینٹ ٹائپس کی انفارمیشن جب اس طرح کی فارمز میں موجود ہو اسے ہم کہتے ہیں ملٹی میڈیا۔ اور اگر یہ ہمارے کمپیوٹر میں ہمیں سیو ملے، یعنی یہ ساری ملٹی میڈیا میں جتنی بھی میں نے آپ کو ان کی ڈاٹا کی یا انفارمیشن کی فارمز بتائی ہیں، اگر یہ ہمارے کمپیوٹر میں موجود ہے تو اسے ہم کہیں گے ملٹی میڈیا۔ لیکن اگر ہم انٹرنیٹ سے اس کو یوز کر رہے ہیں، فار ایگزامپل آن لائن یہ ساری چیزیں ہم حاصل کر رہے ہیں یا ڈاؤن لوڈ کر رہے ہیں، اس کو کہیں گے ہائپر میڈیا۔ اسٹوڈنٹس، ہائپر میڈیا کا جو ورڈ ہے یہ لنک کی ایک ایکسٹینشن ہے، اور ہائپر لنک کسے کہتے ہیں؟ کوئی ایسا ورڈ جو کسی ڈاکیومنٹ میں لکھا ہو جس پہ ہم کلک کریں تو کوئی ویب سائٹ اوپن ہو جائے، تو یہ اصل میں اس کی ایکسٹینشن ہے۔ ہمیں مختلف ویب سائٹس کے اوپر ملٹی میڈیا والی چیزیں مل جائیں، یعنی آڈیو، ویڈیو، امیجز، اس کے علاوہ ٹیکسٹ ڈاکیومنٹس، اسے ہم کہیں گے میڈیا۔ تو یہ کمپیوٹر کی مختلف فیلڈز ہیں، کمپیوٹر کی مختلف برانچز ہیں جو کہ ماڈرن سینیریو میں استعمال ہو رہی ہیں۔ اب ان سب کے بارے میں جب میں نے آپ کو بتایا تو ان سب کے بارے میں آپ کو آلریڈی پتہ تھا، شاید ان کے نام نہ اس طرح سے پتہ ہوں، لیکن ان سب چیزوں کے بارے میں آپ پہلے سے جانتے تھے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آج یہ ٹاپ موسٹ یوزنگ فیلڈز ہیں، یہ وہ کمپیوٹر کے شعبہ جات ہیں جو آج سب سے زیادہ استعمال ہو رہے ہیں۔ اس کے علاوہ اور بھی ہیں، لیکن آپ کے بک میں جو مینشن ہے وہ میں نے آپ کے ساتھ ڈسکس کیے۔ امید ہے کہ اتنی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ نیکسٹ ٹاپک جو اس نے مینشن کیا ہے اس ٹاپک کا نام ہے ہارڈ ویئر اینڈ سافٹ ویئر۔ ہارڈ ویئر اور سافٹ ویئر کو ڈسکس کرنے سے پہلے یہاں پر پہلی لائن میں ایک ڈیفینیشن مینشن ہے، اور وہ ڈیفینیشن ہے کمپیوٹر کی۔ اسٹوڈنٹس، یہ ڈیفینیشن بہت امپورٹنٹ ہے اور بورڈ میں آ چکی ہے۔ کمپیوٹر کی ڈیفینیشن میں اس نے لکھا ہوا ہے کہ کمپیوٹر از این الیکٹرانک مشین۔ کمپیوٹر جو ہے وہ بجلی سے چلنے والی ایک مشین ہے، ایک ڈیوائس ہے which can be programmed to accept data، جس کو پروگرام کیا گیا ہے کہ وہ ڈاٹا کو ایکسیپٹ کرے، and then computer converts that data into the useful information، یعنی کمپیوٹر اس ڈاٹا کو پروسیس کر کے یوزفل انفارمیشن میں تبدیل کرتا ہے۔ تو ہمیشہ کمپیوٹر کے پاس ڈاٹا آتا ہے، دین کمپیوٹنگ ہوتی ہے، دین انفارمیشن ہمیں ملتی ہے۔ تو کمپیوٹر یہی تو کام کرتا ہے۔ Computer is an electronic device. Computer is an electronic machine which can be programmed to accept data and then convert it into useful information. Computer also stores the data for future use. کمپیوٹر اس کے علاوہ ایک اور کام کرتا ہے کہ وہ ڈاٹا کو سٹور کرتا ہے تاکہ ان فیوچر اس ڈاٹا کو استعمال کیا جا سکے۔ آج ہم اپنے کمپیوٹر میں مختلف طرح کا ڈاٹا سیو کرتے ہیں، یعنی ہم اپنے کمپیوٹر میں جو ملٹی میڈیا ہے اس کو سیو کرتے ہیں۔ اور ابھی میں نے آپ کو ماڈرن سینیریو
ہے